ज़माने में दस्तार की बहुत अहमियत होती है। एक कबीले का दस्तार होता था, आज हर घर में एक दस्तार। ये आप समझ रहे होंगे मेरी बात। तो वो जो उस वक़्त की दस्तारें होती थीं वो कबीलों की दस्तारें होती थीं। आज कबीले घरों में आहिस्ता आहिस्ता तकसीम हो रहे हैं, लेकिन वालिद साहब का जो नाम है, जो उनकी मेहनत है, जो उनकी काविश है, जो इस इलाके के लिए कंट्रीब्यूशन है, जिन ओहदों पे वो रहें, मैं तो जी अपने आप को अभी तक ये समझती हूँ कि मैं सियासी फील्ड में सीख रही हूँ। मैं तालिब इल्म हूँ और मैं अपने वालिद साहब को मशअले राह बनाती हूँ और मैं कोशिश करूँगी कि इंशाल्लाह उनके लेवल तक किसी दिन पहुँच जाऊँ, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है। वो लेवल ही कुछ और था जी, वो शख्सियात ही कुछ और थी। जहाँ तक इलाके में इन टच रहने का है, अच्छा ये भी एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। इलाके में तो मैं बहुत ज़्यादा इन टच रही हूँ और बल्कि मेरा बेटा पिछले कुछ सालों से इस इलाके में आया, असद और असद ने आकर कोई जनाजा, कोई अल्लाह माफ़ करे किसी के घर गमी हो जाए, ये बच्चा हर फातह पे पहुँचा है और मैं भी बाद में पहुँची हूँ, लेकिन मैंने अपने आप को लो प्रोफाइल रखा। उसकी चंद वजूहात थी। जब 13 का इलेक्शन हमने लूज़ किया तो उस वक़्त इन लोगों ने, जो हमारे सियासी मुखालफिन थे, आप यकीन कर जाएं, जब 2002 से 2000 ये जब 13 का सफ़र है, इसमें भी हमारे जो सियासी मुखालफिन थे वो ज़िले पे उनका राज था। 8 साल उनका राज रहा है। हमें बड़ी कठिन माहौल में काम करने का मौका मिला, लेकिन उस माहौल में भी हम सुई गैस लेकर आए, बिजलियाँ लेके आए, कॉलेज बनाए, सड़कें बनाई हमने, जो है लोगों के लिए जितना कर सके सुई गैस का मेगा प्रोजेक्ट लेकर आए, जितना कर सकते थे किया। लेकिन ज़ाती तौर पे मैं समझती हूँ मैं इलाके की हर चीज़ पे उनकी लोगों की नब्ज़ पे मेरा हाथ है, अपने इलाके की भी और अपने मुल्क की भी। लेकिन मैंने लोगों के अंदर ये बेचैनी देखी कि उन्होंने मुझे ख़ुद कहा कि बीबी अब आप इलाके में आएँ, और दोनों दरख्वास्तें थे। हमारे जो सूबे के एमपीए बनते हैं वो भी क्या करते हैं, कुछ भी नहीं करते। छोटी मोटी सोलिंग, नालियाँ, पुलियाँ दी, काम तो वो होते हैं जो बड़े काम आप जैसे लोग कर सकते हैं। बड़े कामों में आप इंडस्ट्री है, आपकी और चीज़ें हैं जो मैंने पहले भी आपको आहिस्ता आहिस्ता आपके इंटरव्यू में मैं बात गिनवाऊंगी, लेकिन मैं बिल्कुल आउट ऑफ टच नहीं रही। मैं ये नहीं आप कह सकते कि इलाके में नहीं आई, मैं हर वक्त इलाके में मौजूद रही हूँ। मैंने थोड़ा सा सोशल मीडिया को लो प्रोफाइल रखा, मैंने इंटरव्यूज़ कम दिए, मैंने लोगों की खुशी गमी में मैं गई, मैंने लोगों से बातचीत रखी। ये आज आप जो रैली देख रहे हैं, इतनी बड़ी शानदार रैली, जो लोग दूर दराज इलाकों से आज इकट्ठे हुए, ये किस चीज़ की तर्जुमानी करता है कि लोगों के दिलों में अभी भी इस धड़े के लिए इज़्ज़त है, मेरे वालिद के नाम की इज़्ज़त है, इस धड़े की इज़्ज़त है, उनके दिल में हमारा इत्मीनाद है। तो ये आप कहें कि मैं आउट ऑफ टच नहीं रही, मगर मैं खामोशी से लोगों के अंदर रही हूँ। जैसे ये दौर सोशल मीडिया का है, कैमरे की जो चीज़ है या कैमरे की रोशनी तो पड़ती है, लेकिन वो लोग भी हैं जो चुप करके अपना काम कर रहे होते हैं। हम उन लोगों में से थे जो चुप करके अपना काम कर रहे थे जी। अच्छा, दो चीज़ें हैं। एक तो आपके वालिद साहब के दौर में हमने देखा कि दर्जा चारम की नौकरियां दी गई, जो मज़दूर तबका लोग थे उनको दी गई, स्कूल जो हैं उस दौर में दिए गए। उसके बाद शोरकोट की आवाम आज भी इस चीज़ को याद रखती है कि आपके दौर में गैस दी गई, अगर ये ना दी जाती तो शायद शोरकोट को गैस ना मिलती। और दूसरा 13 तक का जो आपका दौर है, 13 से बाद जो आप 24 है, 10 साल गुजर चुके हैं,
काफ़ी शोरकोट में महरूमियाँ हैं। आने वाले दिनों में अगर आप MPA या MNA मुंतखब हो जाते हैं तो शोरकोट के लिए ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, जैसे कि शोरकोट शहर में काफ़ी सीवरेज के मसाइल बने हुए हैं, जंग रोड एक बहुत बड़ा जो है मामला हमारे लिए बना हुआ है कि हमने जंग जाना होता है तो तकरीबन मेरे ख्याल में 30-40 किलोमीटर एक्स्ट्रा सफ़र करते हैं, लोगों के लिए ये चीज़ें हैं। देहातों में आपने अच्छे काम करवाए थे, क्या ये आने वाले दिनों में अगर आपको ये आवाम मुंतखब करती है तो उसके बाद आवाम आप पे क्या तवक्कुआत रख सकती है? देखिए जी, सबसे पहले तो ये मैं कहना चाहती हूँ कि ये जो 10 साल हम आउट ऑफ असेंबली रहे, ये हम 50 साल पीछे चले गए। इस चीज़ को ज़हन में रखिएगा। अब जब तरक्की होनी है तो वो तरक्की जो पिछले नुकसानात हुए हैं उनको भी ठीक करना है, और आगे भी हमने उसी, क्योंकि मैंने आपको पहले कहा ये तेज़ रफ्तारी का दौर है, यहाँ पर हमें, और जिस तरह हमारे लोगों के मसले बढ़ गए, हमें वो काम भी देखने हैं कि हम जो है बिल्कुल आउट ऑफ, जिसे कहते हैं ना, फोकस ना हो जाए। सबसे पहले आपने सही फरमाया है कि हाईवे ठीक होना चाहिए, सड़कों की बुरी हालत है, इधर यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, ख़ास तौर पे बच्चियों के लिए मेरी दरीना ख्वाहिश है कि इधर यूनिवर्सिटी हो, इधर कार्डियोलॉजी का बेहतरीन और डायलिसिस का बेहतरीन सेंटर हो, इधर आपके ये जितना सबसे बड़ी बात, ये आपका मोटरवे गुज़रा है। ये आप शोरकोट के लोग, मैं ये कहना चाहती हूँ जी कि इतने खुशकिस्मत हैं कि इनके बिल्कुल अंदर से मोटरवे गुज़र रहा है, और ये गवादर पे जाएगा। अब जब गवादर पे जाएगा तो ये आप यानी एक तजारती राहदारी में आए हुए हैं, इस वक्त ट्रेड कॉरिडोर है आपका, तो यहाँ आपने क्या करना है? इधर आपने कुछ बनाया है? मेरा सवाल ये है कि जो पिछले 10 साल से यहाँ से MNA या MPA मुंतखब हो रहे हैं, उन्होंने इस मुल्क के लिए क्या सोचा है, इस तहसील के लिए क्या सोचा है? हमने क्या बनाया इधर? हमारा कलराठी इलाका है, हमें हमारे आबाओ अजदाद ने ज़राअत के शोबे से वो मुंसलिक है। जो ज़राअत के मसाइल पेश आ रहे हैं लोगों को, तो मुझे आप ये बताएं कि पानी भी नहीं मिलता उनको, मियारी बीज भी नहीं मिलते, खाद भी नहीं मिलते, फिर उसके बाद आपके पास देने को नौकरी नहीं है, मगर आप तजारती राहदारी का हिस्सा बने हुए। तो मेरी सबसे बड़ी और किसी की भी ये ख्वाहिश होगी और जद्दोजहद होगी कि शोरकोट में सनत आए। अगर शोरकोट में सनत नहीं आएगी तो यहाँ पर हम इस मोटरवे का फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे, और अगर हम इस मोटरवे का फ़ायदा उठा गए तो सनत जिधर आती है मेरे भाई, उधर गैस ऑटोमेटिकली आती है, सनत जिधर आती है उधर बिजली ऑटोमेटिक आती है, सनत जिधर आती है उधर रोज़गार ऑटोमेटिकली आता है और माशी खुशहाली आती है। तो ये मिशन हमारा बड़ा एक टॉल ऑर्डर है, हमने बहुत काम करना है और बहुत जल्दी करना है। तो हमारी यही मेरी ख्वाहिश होगी कि इधर सनत आए, इधर कार्डियोलॉजी सेंटर बने बेहतरीन, इधर डायलिसिस सेंटर बने, क्योंकि एक डायलिसिस का मरीज़ जब निश्तर से अपना डायलिसिस करा के इन सड़कों से गुज़रता है तो वो बेचारा डायलिसिस के बाद इतना मरीज़ जो है वो आप कह लें वीक हुआ होता है कि वो इन सड़कों से जब गुज़रता है, या एक हार्ट पेशेंट जब जाता है तो वो बहुत परेशान होते हैं लोग। तो ये सड़कें बेहतर होनी चाहिए, और हम ये सड़कें मियारी सड़कें बनेंगी इंशाल्लाह। ये वो सड़कें नहीं बनेंगी, मुझे पता है शोरकोट में 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर भट्टे हैं। जब मैंने सड़कें बनवाई थी अपने दौर में, तो मैंने 2 या 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम भिजवाई थी कि हमारी सड़कें खैर मियारी बन रही। तो हमने यहाँ पर जो सड़क बनवाई है वो अल्हम्दुलिल्लाह मियारी सड़क बनाई है। ये नहीं किया कि लुक और बजरी से ड्रम आगे पीछे हो जाएं। हमारे ज़माने में एक ड्रम लुक का 17,000 रुपए का था,
اور ورک پلان میں اگر 20 ڈرم پڑنے ہیں اور ٹھیکیدار 10 ڈرم کھا پی جائے گا تو وہ سڑک کیا بنے گی؟ اور ہمارے زمانے میں 1 کلومیٹر سڑک 40 لاکھ روپے کی تھی. آج وہ ظاہر ہے مہنگائی کے ساتھ ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے. تو ہمیں اپنے ملک کا سرمایہ سنبھال کے اپنے گھر کی طرح، جیسے ہم اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں، ایسے ہمیں حفاظت کرنی پڑے گی تاکہ یہ جو محدود سرمایہ ہے یہ لوگوں کے لیے سہولت کا باعث بنے. یہ نہ ہو کہ سڑک بنے اور 6 مہینے سال بعد ختم ہو جائے. یہ نہ ہو، کیونکہ ایک فریج بھی آپ لینے جائیں گے نا تو وہ بھی 32-35 سال چلے گا. تو یہ سڑک ہماری کیوں جلدی فارغ ہو جاتی ہے یہ مجھے سمجھ نہیں آتی. تو اس میں بہت زیادہ کرپشن ہوتی ہے. اس کرپشن کو بھی ہم دور کریں گے اور معیاری کام کریں گے. ہم نے غیر معیاری کوئی کام نہیں کرنا. اگر ہم نے علاقے میں ایک اینٹ لگانی ہے تو ہم نے 1 نمبر اینٹ لگانی ہے، ہم نے 2 یا 3 نمبر اینٹ نہیں لگانی. یہ میں نے صاف، میرا یہ ہے. تو اس میں ہم نے معیاری کام کرنا ہے، معیاری ہائی وے بنانا ہے، معیاری سڑکیں بنانی ہے، یونیورسٹی بنانی ہے، ہارٹ کا اور ڈائلسس کا سینٹر بنانا ہے، اچھی لیبارٹریز بنانی ہے کہ لوگوں کے بلڈ ٹیسٹ ہوں. کینسر کا مرض بہت بڑھ گیا، خاص طور پہ خواتین کے لیے. یہ جو کینسر کا مرض ہے یہ بہت بڑھ گیا. ہمیں ان کے لیے اچھے، میرے اپنے یہاں پر برادری، یہ میرا بھائی بیٹھا ہے، ان کی والدہ ابھی کینسر سے فوت ہوئی ہیں. میں جہاں جاتی ہوں میں فاتحہ دیتی ہوں، میں پوچھتی ہوں کیا ہوا، تو یہاں پر بہت زیادہ ہارٹ، کینسر اور گردوں کا مسئلہ آ رہا ہے. اس چیز کو ہم نے یہاں پر اچھی لیبارٹریز، اچھے ہاسپٹلز، اچھی سڑکیں اور اس کے بعد ایک اچھا انڈسٹریل یونٹ جس سے ہمارا نوجوان گھر سے لڑ کر نہ نکلے، منشیات میں نہ پڑے، کرائم میں نہ پڑے، وہ صنعت میں جا کر اس ملک اور قوم کی ترقی کے پہیے کو آگے لے کر چلے. یہ ہمارا مشن. اچھا، لاسٹ میں ہم یہ پوچھیں گے کہ ایک تو آپ نے یہاں سے PP 129 اور NA 110 سے دیے، کیا آپ PP 128 سے بھی دے رہے ہیں کوئی، یا اس کے علاوہ کسی پارٹی میں آپ جا رہے ہیں، کسی پارٹی کے ساتھ آپ کی کوئی بات چل رہی ہے، یا آپ آزاد امیدوار ہیں کہ مقصد ہے کہ آزاد ون کر کے کسی پارٹی کے ساتھ شمولیت کریں؟ اگر عوام کی خواہش ہے تو میں پورے ضلع سے درخواست دے دیتی ہوں. تو نہیں، دیکھیں میں اس وقت PP 129 اور 110 سے انشاءاللہ کروں گی، اور ہمارا احمد پور سیال نیا حلقہ ہے، مجھے اس کا بھی سوچنا ہے. تو دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ دوسرا کہ کیا آپ مقصد ہے کہ کسی پارٹی میں جائیں گے یا آزاد امیدوار کے طور پر ون کریں گے تو پھر پارٹی میں جائیں گے؟ اچھا دیکھیں، جو میں سمجھتی ہوں نا جی، ہمیں اپنے ضلع کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے. یا کئی ہمارے دیہاتی بہن بھائی ہیں جو اپنے گھر سے نا باہر 20 کلومیٹر بھی نہیں نکلے ساری زندگی. ہمارے دیہاتوں میں وہی پرانی دھڑے بندیاں ہیں، ٹھیک ہے جی. اور جہاں تک ہے جی پارٹی کا سوال، دیکھیے میں 2 دفعہ MNA رہی ہوں، 10 سال قومی اسمبلی میں کام کیا. میں نے کئی دور دیکھے ہیں. میں نے یہ بھی آپ کو میں بتاتی چلوں کہ ہر پارٹی میں الحمدللہ مجھے امید بھی ہے اور مجھے یقین بھی ہے کہ میری عزت کرتے ہیں. میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، میں نے کبھی کرپشن نہیں کی، میں نے کبھی کسی سے کے ساتھ وعدہ خلافی نہیں کی. میں نے اسمبلی میں بیٹھ کے کبھی کوئی ذاتی لالچ کے لیے ایک دن نہیں گزارا. صرف میرے مائنڈ میں 2002 میں ہمارا حلقہ ہوتا تھا NA 90. میرے مائنڈ میں قومی اسمبلی کی نشست پہ بیٹھتی تھی نا تو پورا حلقہ 90 میرے دماغ میں ہوتا تھا. میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے، میں نے یہاں بجلی دینی ہے یا میں نے یہاں گیس کرنی ہے، میں کیسے کروں گی. اللہ سے دعا بھی کرتی تھی. اللہ تعالیٰ نے بہت ساتھ دیا ہے، بڑی برکت ڈالی ہے کام کو. آپ یقین کریں ہماری عوام، میں تو 2002 میں آئی نا جی، ہماری عوام کا یہ مطالبہ 2002 میں لوگ مجھے کہتے ہیں جی 35 سال پرانا مطالبہ تھا گیس کا.
35 سال سے وہ گیس مانگ رہے تھے، 35 سال سے. اور جب 2002 میں ہم بنتے ہیں تو 2005 میں گیس کا 3 سال میں کام ہو گیا. تو یہ دیکھیں محنت تھی نا، باقی اللہ تعالیٰ کی برکت تھی، عوام کی دعائیں تھیں. میرے اس وقت والد صاحب زندہ تھے، ان کی کوشش تھی، ان کی دعائیں تھیں، میری والدہ کی دعائیں تھیں. تو یہ دعائیں ہوتی ہیں لوگوں کی، اور آپ کی نیت صاف ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور نوازتا ہے. آپ جو کام کرنے جاتے ہیں رستہ کھولتا ہے، اللہ کی ذات رستہ کھولتی ہے. تو ہمیں بالکل، میں تو کہتی ہوں نا امیدی گناہ ہے. جس طرح یہ ملک بنا، جتنی قربانیوں کے بعد بنا انشاءاللہ، اور رمضان شریف میں بنا، 27ویں رمضان المبارک کو بنا، تو یہ ملک قائم رہے گا انشاءاللہ. ہمیں اچھے لوگ اسمبلی میں بھیجنے ہیں تاکہ وہ عوام کا سوچیں، یہاں کی غربت ختم ہو، مہنگائی کا کوئی حل ہو، معاشی استحکام آئے، لوگوں کی جیب میں پیسہ آئے، حق حلال کی روزی آئے. لوگوں کے گھر میں رجب بھائی اس وقت بہت لڑائی جھگڑا ہوتا ہے. نوجوان صبح گھر سے نکلتے ہیں تو ان کو آگے نظر کچھ نہیں آتا. اگر گھر میں بوڑھی ماں ہے یا دوائی کے لیے پیسے نہیں ہیں تو آپ خود سوچیں، ہمارے ساتھ یہ ہو، آپ کے ساتھ یہ ہو، تو انسان کا دل خراب ہی رہتا ہے نا سارا دن. تو مایوسی نہیں لانی، انشاءاللہ امید لانی ہے. میری عوام سے اپیل ہے کہ آپ جس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں 8 فروری کو گھروں سے نکلیں، گھر میں نہیں بیٹھنا، اور اپنا حق کے خود ارادیت، اپنا ٹھپا ضرور لگائیں. یہ آپ کا، آپ کے ملک کا، آپ کے اوپر ایک آپ کا فرض ہے. اس ملک نے جہاں آپ کو آزادی دی ہے، آج آپ دیکھیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، آج آپ دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، آج آپ دیکھیں مسلمان جہاں جہاں بھی ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. تو ان کے لیے بھی ہماری دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بھی یہ جو اللہ انہیں بھی آزاد کرے، جو یہ ظلم کے بادل معصوموں پہ چھائے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس سے نجات دلوائے. اور یہ جو ہمارا ملک ہے، ہمیں جو اللہ نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے سائے میں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میں کہتی ہوں رحمتوں میں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو ملک عطا کیا ہے عوام کی بے پناہ بے پناہ بے پناہ قربانیوں کے بعد، تو ہمیں اس آزاد ملک میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میری یہ عوام سے درخواست ہے کہ آپ 8 فروری کو نکلیں اپنے گھروں سے اور ضرور ووٹ ڈالیں، جس مرضی کو آپ دینا چاہتے ہیں، تاکہ اس ملک کے جو مقدر کا فیصلہ آپ کے ہاتھوں میں ہے اگلے 5 سال کا، تو وہ اگلے 5 سال آپ کے دل میں یہ بات نہ رہے کہ اگر میرے ایک ووٹ سے ایک اچھا انسان بنتا تو میں نے کیوں نہیں محنت کی اور گھر سے میں باہر نکلا. اپنے ضمیر کی آواز سنیں، گھر بیٹھیں، چپ کر کے اپنے ضمیر کی آواز سنیں، کس کا حق بنتا ہے، ہم کس کو ووٹ دینے جائیں، اور بالکل کسی کی بات سنے بغیر اپنے ضمیر کی آواز پہ ووٹ ڈالیں. یہ ڈھول ڈھمک کے نعرہ بازی، یہ شوشہ بازی، اس پہ اپنے ضمیر کا اپنے سودا نہیں کرنا. حقدار کو حق دیں. آج آپ انصاف کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ سے آپ کے لیے بھی انصاف ہوگا. جی انشاءاللہ. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے محترمہ سائمہ اختر بھروانا